वक्त के नौजवान नादान इशे मोज शमहस फिदा परवान नादान इशे मोज रुम रुम सरी गुम शहनावा मोच अभी जिंदा है माँ मेरी मुझे कुछ भी नहीं होगा मैं घर से जब निकलता हूँ दुआ भी साथ चलती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं तामिल इरशाद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान साहिल नज़ीर वानी। अभी हम मौजूद है ज़िला बडगाम में। नाजरीन मैं आपको बताऊं, आकाश कल्चरल फोरम पुष्कर खाग बडगाम की जानिब से यहां पर आज गवर्नमेंट हाई स्कूल पुष्कर में यहाँ पर एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा। जी हाँ नाजरीन, इस प्रोग्राम को इन्होंने नाम दिया है माज हंस अहमियत। नाजरीन अगर इस टॉपिकस पे कत करो, अगर इस कुरान व हदीस पे नज़र त्राओ और मालिस माज हंस कचा अहमियत कचा अजमत अगर अख इंसान पूर उम्र पन्नस मालिस माज खदमत कर तोत वस न पन्नस मालिस माज हुंद एहसान न कहीं। तो नाजरीन यथ प्रोग्रामस मज आसन जम्मू कश्मीर काफ़ी नामवर तो मशहूर शायर तो अदीब तुम ते आसन मौजूद यथ मन। नाजरीन तुम वुचो यह प्रोग्राम रूबरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़दा रब्बुक अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि ihsana। पन्निसी शेर सं तो मजीद बोजो बह बन ज़्यादा तह तो बेमन सान शेर हजरातन दरमियान बन बह देवार कह बह दिम दावत यथ स्टेजस पे मंजूर अथर सबस यमन तशरीफ तो करन पनुन ताज तो सदरवार कलाम माजी मुतल्लिक पेश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेहरबान मोजी छनासास बदचन एहसान मोजी। क्या जान गो बचो तो परनु ख्याल थे, क्या जान गो बचो तो परनु ख्याल थयू बुलबुल बनु पगह तो वतनी गुलाब छे। तु कि पढ़ो कुर्बान लग होस नावास यसना मोहम्मद छुइये। नवने हालन बच्चन इमन सायली कुन अक्षार रचना दी तो गोर थोतो वक्त के नौजवान नादान इशे मोज शमहस फिदा परवान नादान इशे मोज रुम रुम सरी गुम शहनावा मोचख मोजिया तहतुल इक़दामी उम्महातुहा व औ जन्नुहा अलैका हक़्क़ुल उम्मुका सुम्मा हक़्क़ु अबीका। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सारी जानान यह बखूबी अम नश कत नश वाक़िफ़ कि जन आजकल सोन नौजवान यह बिगड़मुत पन्ने जन ड्रग अटैक वनकस आम चलान यह सैनिस माशरस मज सोन माशर कोता बिगड़मुत यम नश हर अख वनकस वाक़िफ़ तो यह नजर तल थयित तुलमुत अख कदम अख कि सोन जन नौजवान इस बडगेम अमिस करो कोशिश अख कि पत पन्ने पटरी पे या यम जन नौनिहाल यम जन पगहुक सोन मीरास यम समझन यह कत कि माज हज अजमत क्या माज हज हैसियत क्या माज हज दुत क्या। जनाब बह सदर बह आकाश कल्चर सदर बह अमि हैसियत बह कत कर तो यह तहिया कोर्मुत आकाश कल्चर फोरम तहिया कोर्मुत कि
روزو ات پہ کام کران ام پتہ مختلف موضوعن پہ سون استاد سون بزرگ سون مول یمن دمو سارے اس نوجوانن یہ تربیت اخ کہ یمن ہز حیثیت کیا تو خصوصی طور آز اس کورمت یمہ دہک تو یہ ماجہ ہند کورمت عظمت ماجہ ہند یت ناو تھومت ازکس دہس تو امہ حوالہ آز اس کران تو انشاءاللہ اس امید کہ یم پتہ تہ روزو یمن موضوعن پہ کام کران اس ازیک پروگرام اس ماجہ ہز عظمت یتھ پوشکر ہائی سکول کس گراؤنڈس من منعقد کور یہ کور اس امے موجود منعقد کہ اس وچان ونکن کس وقت من دور روان ونکس اکثر ونکس مالس ماجہ ہند زبردست نافرمانی گژھان تو ات سلسلس من سوچ اس مناسب کہ آز کرو ات ماجہ ہندس شانس پہ پروگرام منعقد کہ سن مسیج اخ گژھِ ین ولس ات نو نسل اس سون قوم گژھِ مسیج اخ کہ ماجہ ہند عظمت کۭژاہ بٔڑ چھِ آسان ماے لائی سنسار موجی تو یہ بوزت چھس بہ بوڑ گومت بہ ون پنن کتھ شوبیا ین وشتراوک مارئی بُتسک رویت روشن شوبیا ین وشتراوک مارئی جناب انجان کشمیری صاحب تو مہمان زی وقار ایڈیٹر تامل ارشاد ناظم نذیر صاحب تو یمن ہمراہ باقی مہمان یمن مز ساگر کلچرل فورم ژُکر پٹنک سرپرست اعلیٰ ساگر نذیر صاحب دلس یاد سے خوشو ژٕ تہٕ کائنات چھکھ تہٕ کائنات چھکھ موج چانہِ پوٗژِ تل چھُ جنتُک ہوا چانہِ پوٗژِ تل چھُ جنتُک ہوا موج چانٮ۪ن أچھن منٛز چھِ مایہِ ہٕنٛدۍ دٔریاو چانٮ۪ن أچھن منٛز چھِ مایہِ ہٕنٛدۍ دٔریاو موج کریں گے اور ہم آن بہاف آف آکاش کلچرل فورم ناظم نذیر صاحب زوردار تالیاں